बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत दिनों बाद हाजिर खिदमत हो रहा हूँ, लेकिन मामला कुछ ऐसा है जिस पे पूरी दुनिया तो बात कर रही है, लेकिन पाकिस्तान से उतनी मजबूत आवाज़ें नहीं उठ रही जितनी उठनी चाहिए थी। अगर आपको याद हो तो जो हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब, उन्होंने यूएन से लेकर हर फोरम पर इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज़ उठाई और दुनिया को बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी की जो कदर है, या जो हमारे दिलों में जिस तरीके से हम उनको मानते हैं, वो शायद दुनिया इसको नहीं समझ सकती। उन्होंने कोशिश की दुनिया को समझाने की, और काफ़ी हद तक शायद दुनिया ये बात समझ भी गई। इसका नतीजा ये निकला कि 15 मार्च इस साल यूएन में ये रेजोल्यूशन पास हुआ कि 15 मार्च को इस्लामोफोबिया डे मनाया जाएगा। लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई। अभी पिछले दिनों भारत के जो भारतीय जनता पार्टी है, मैं उनको पार्टी नहीं कहता, मैं उनको हिंदू, जो ब्राह्मण ज़ायनिज़्म है ना, ये उसका एक अक्स है जो हमारे सामने बीजेपी की सूरत में है। और फातिल मोदी जो मुसलमानों की 2000 से ज्यादा मुसलमानों को गुजरात में मारने का, शहीद करने का जिसका एजाज है सो कॉल्ड, वो उनका प्राइम मिनिस्टर है और बाकी लोग उस पर चल रहे हैं। नुपुर शर्मा जो उनकी स्पोक्स पर्सन थी, उन्होंने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में इतनी बड़ी गुस्ताखी कर दी, और उसको फिर जो उनके स्पोक्स पर्सन थे या उनके मीडिया हेड हैं, उन्होंने उसको बाकायदा ट्वीट किया। और भारत में जो ब्राह्मण ज़ायनिज़्म है, जो एक एक्सट्रीमिस्ट हिंदूज हैं, और ये वो लोग हैं जो अपने हिंदुओं को, जो और कास्ट है, उनको इंसान समझने, इंसान नहीं समझते उनको, उन्होंने इसको वेलकम किया। बात यहाँ तक पहुंची क्यों, और भारत में मुसलमानों का कत्लेआम जिस तरीके से हो रहा है, जिस तरीके से उनके जायदादें जलाई जा रही हैं, वो बाकायदा ये कह रहे हैं कि मुसलमान बच्चियों को उठा के लाया जाए और खुदा न खास्ता क्या क्या उनके साथ किया जाए, और वो कर रहे हैं इसको। दुनिया इसमें बात नहीं कर रही। दुनिया के लिए शायद मुसलमानों की दुनिया के लिए शायद मुसलमानों की जो भी उनकी चीजें मुकद्दस हैं, वो उनको जानबूझकर निशाना बनाया जाता है। मुसलमानों को इश्तिहार दिलाया जाए और फिर ये कहा जाए कि मुसलमान टेररिस्ट हैं। इस पर भी हमारे पुराने प्राइम मिनिस्टर ने, एक्स प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी मजबूत आवाज उठाई थी कि आप दीन के साथ टेररिज्म को कैसे जोड़ सकते हैं। यहाँ मुसलमानों के यहाँ कुछ भी होता है, जहाँ कहीं मुसलमान का नाम आएगा, उसको फौरन टेररिज्म का नाम दे दिया जाएगा। लेकिन अभी पिछले दिनों आपने देखा कि अमेरिका में कई जगह फायरिंग की और बेनताशा लोगों को कत्ल कर दिया गया, लेकिन वो एक आदमी का एक्ट था, कोई वो शायद मेंटली डिरेंज था या सब और मसला था, उसको टेररिज्म मानने को तैयार नहीं है। मसला ये पहुंच क्यों रहा है, और फिर ये पाकिस्तान से इतनी मजबूत आवाज क्यों नहीं उठी? ये हमारे लिए एक लम्हा फिक्रिया है। टीएलपी जो गुज़श्ता हुकूमत के दौर में बाकायदा इस्लामाबाद की तरफ हमलावर हो रही थी, जब फ्रांस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई थी, वो चुप हैं, सिवाय ट्वीट की उन्होंने से आगे बात नहीं की। इसमें हुकूमत का जहाँ तक ताल्लुक है, इंडिविजुअल मजम्मती बयानात हैं, या कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि हम उसको जुमे के दिन कोई हड़ताल करेंगे। इतना वक्त गुजर गया, अरब दुनिया में इस पर आग लगी हुई है। हम यहाँ पर बैठ के सिवाय चंद एक ट्वीट्स के इससे ज्यादा हम कुछ कर नहीं रहे। क्या ये हमारे लिए काफी है? ये क्या वजह है कि हम हुकूमत पाकिस्तान ने अभी तक इतना स्ट्रांगली रिएक्ट नहीं किया जितना हमें करना चाहिए था? मेरा अपना जाती नुक्ता नजर तो ये है कि हमें अपने सफीर को फौरन वापस बुला लेना चाहिए था, अपने ताल्लुकात उनसे डिग्रेड कर देने चाहिए थे, और ये जो भारत के साथ अमन की बात
کر رہے ہیں لوگ اور بھارت کے ساتھ جو تجارت کرنے کی بات کر رہے ہیں، یہ بھی رپورٹس ہیں کہ کمرشل اٹیچی کو وہاں پہ پوسٹ کر دیا گیا ہے. کیا مقصد ہے اس چیز کا؟ کشمیری بھائیوں کو شہید کیا جا رہا ہے. میرے نبی کی شان میں اتنی بڑی گستاخی ہو گئی ہے، ہم ابھی تک صرف مذمتی بیانات تک رکے ہوئے ہیں. کیسے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ جب تک ہم پوری دنیا میں متحد ہو کر آواز نہیں اٹھائیں گے اور دنیا کو بھارت کا یہ مخوف چہرہ بار بار نہیں دکھائیں گے اور دنیا کو احساس نہیں دلائیں گے کہ ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے 1.5 ارب زیادہ مسلمانوں کو دل چھلنی کر دیے ہیں اور وہ اس کے نتیجے میں کسی حد تک بھی جانے کو تیار ہو سکتے ہیں. دنیا کو اس چیز کا احساس نہیں دلایا جا رہا. دنیا شاید یہی سمجھتی ہے کہ ہم چھوٹا موٹا احتجاج کر کے چپ کر کے بیٹھ جائیں گے. اگر یہ حال رہی تو خدا نخواستہ سے آگے بات بڑھے گی. ہم کیا منہ لے کے جائیں گے؟ کیسے ہم فیس کر سکیں گے؟ میں بڑا ایک گناہگار انسان ہوں، لیکن مجھ جیسے شخص کو تو بہرحال ہر لحاظ سے شرمندگی ہے کہ میں کیسے رحمت اللہ عالمین کے دربار میں حاضری دوں گا. لیکن بحثیت قوم ہم کیا بتائیں گے؟ کیا کریں گے جا کے؟ کیسے بتائیں گے کہ ہم نے صرف مذمتی بیانات سے زیادہ ہم آگے نہیں گئے؟ اس سے ہمیں بحثیت قوم آگے بڑھنا ہوگا، اور بحثیت قوم حکومت کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. میں تو کل یہاں تک بھی ٹویٹ کیا تھا کہ اگر آپ گرینڈ ڈائلاگ چاہتے ہیں تو یہ ایک بڑا سنہری موقع تھا کہ حکومت عمران خان صاحب کو پیشکش کرتی کہ چونکہ آپ نے اسلامی فوبیا کے کاز چیمپئن کیا ہے اور جس وجہ سے پوری امت مسلمہ اکٹھی ہو کر بات کی اور جن کو بات ماننا پڑی، تو آپ آئیے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، آپ پھر اسی کو لیڈ کیجئے. لیکن شاید ہماری سیاست اس قدر پراگندہ ہو چکی ہوئی ہے کہ ہم اس طرح سوچنے بھی ہم اس طرح سوچنا بھی نہیں چاہتے. میری عمران خان صاحب سے درخواست ہے کہ آپ بھول جائیں چند دنوں کے لیے کہ کیا جو بھی حکومت کے ساتھ آپ کے معاملات ہیں، آپ خود اس علم کو اٹھائیے اور آگے بڑھیے، کیونکہ آپ نے پہلے بھی یہ کاز کو چیمپئن کیا ہے. اب آپ کی آواز دنیا میں جانی اور پہچانی جاتی ہے. آپ کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ فرض ہے آپ کا کہ آپ اٹھیں اور ایک پارٹی لیڈر کی حیثیت نہیں، ایک پاکستان کے ایک لیڈر کی حیثیت سے آپ پاکستان کی آواز بلند کریں اور حکومت کو مجبور کریں کہ وہ جو اقدامات جن سے دنیا کو یہ احساس ہو، ہم وہ تمام اقدامات کریں تاکہ کم از کم بھارت کو اور دنیا کو اس چیز کا احساس ہو سکے. اللہ کرے میری بات کہیں پہنچے اور لوگوں پہ اثر ہو. آئے مل کے دعا کرے کہ ہم اپنے نبی کی شان میں گستاخی کسی صورت برداشت نہیں کریں گے انشاءاللہ، اور ہماری جان، مال، آل، اولاد سب کچھ قربان ہے اور ہم اس کے لیے تیار ہوں. باقی چیزیں بعد میں ہوتی رہیں گی، لیکن یہ ایک ایسا مقدمہ ہے جو پاکستان نے پہلے لڑا ہے، اب پھر پاکستان کو ہی لڑنا پڑے گا اور لڑنا چاہیے پاکستان. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.